अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है बखैर वाफ़ियत होंगे। सेल टैक्स एक्ट में टियर 1 रिटेलर का कॉन्सेप्ट मैंने अपनी कई वीडियोस में डिस्कस किया है। तो अब जो नया कॉन्सेप्ट आ रहा है, एक नया ऐसा इशू है 1788 जिसमें इंटीग्रेशन इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग के थ्रू और पॉइंट ऑफ सेल के थ्रू जो है ना वो की जा रही है। और ये दिसंबर 11 को ये इशू हुआ था। इसके चीज़ा नुकात में आपसे शेयर करता हूँ। इसमें टियर 1 रिटेलर जो जहाँ जहाँ वर्ड यूज़ हुआ है उसकी बजाय जैसे इंटीग्रेशन ऑफ टियर 1 रिटेलर्स एंड लाइसेंसिंग देयर ऑफ इसकी एडिंग थी, तो अब इंटीग्रेशन फॉर इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग एंड लाइसेंसिंग देयर ऑफ कर दिया गया है, यानी इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग इसमें ऐड कर दिया गया है। अब जहाँ जहाँ टियर 1 रिटेलर यूज़ हो रहा था उसकी बजाय अब रजिस्टर्ड पर्सन यूज़ होगा। ये इंटरेस्टिंग चेंज है। इसका मतलब ये है कि अब टियर 1 से बियॉन्ड बात जा रही है और ऐसे लोगों पे भी टैक्स लगाया जा सकता है जो कि टियर 1 रिटेलर्स की डेफिनेशन में ना आते हों। रूल 150 ZQZH में कहा गया है कि कोई भी शख्स किसी भी रजिस्टर पर्सन की इंटीग्रेशन, पॉइंट ऑफ सेल की इंटीग्रेशन नहीं करेगा किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू अनलेस कि उसने कोई लाइसेंस ऑब्टेन कर लिया हो। यानी अब FPR IT कंपनीज़ को लाइसेंस देगा कि वो अपने पॉइंट ऑफ सेल इंटीग्रेट कर सकें, उसके बगैर कोई और बंदा नहीं कर सकेगा इम्प्लीमेंटेशन। और हर पेमेंट काउंटर जो कि इनवॉइसेस इशू करता है किसी भी रिटेलर का कैश में या थ्रू डेबिट क्रेडिट कार्ड, वो बोर्ड के सिस्टम के साथ जो है इंटीग्रेट होना ज़रूरी है। और वो जो सिस्टम है वो एक्रेडिटेड होगा बाई लाइसेंस्ड होगा। यानी कि अब वो थर्ड पार्टी आप सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं कर सकते अनलेस कि वो लाइसेंस ही होगा FBR का। और इस हवाले से एक लाइसेंसिंग कमेटी बनाई जाएगी जो कि इन रूल्स के तहत काम करेगी और इस हवाले से जो इंस्ट्रक्शन प्रोसीजर्स जो होंगे वो बोर्ड इशू करेगा। और मेंबर डिजिटल इनिशिएटिव्स जो है वो इसका कन्वीनर होगा इस कमेटी का। अब आगे गिवन है कि लाइसेंस कैसे इशू होंगे। तो जो इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं वो एप्लीकेशन देंगी फॉर ग्रांट ऑफ लाइसेंस फॉर इंटीग्रेशन ऑफ रजिस्टर्ड पर्सनस। वो 2 कॉपीज़ एप्लीकेशन की सबमिट करवाएगा और उसके साथ जो चीज़ें अटैच होंगी वो प्रोफाइल होगी कंपनी की, मैनेजरियल एंड टेक्निकल पर्सनल जो हैं उनके बारे में ब्रीफ, नेम, पोजीशन, क्वालिफ़िकेशन, एक्सपीरियंस वगैरह, टोटल नंबर ऑफ़ करंट एम्प्लॉइज़ कितने हैं, और डॉक्यूमेंट शोइंग रेलेवेंट कैपेसिटी ऑफ द डेवलपमेंट एंड इंटीग्रेशन विद एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग सिस्टम एंड पेमेंट प्रोसेसिंग सिस्टम। यानी कि आपका जो पॉइंट ऑफ सेल है या पेमेंट प्रोसेसिंग सिस्टम है और एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग के साथ उसकी इंटीग्रेशन की कैपेबिलिटी उसकी वो भी अपनी मेंशन करेगा। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन या इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट अटैच करेगा। पिछले 3 साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी अटैच करेगा और मेजर क्लाइंट्स की लिस्ट, इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट, कंपनीज एक्ट के तहत NTN सर्टिफिकेट। और इसके लिए एक मैंडेटरी कंडीशन ये है कि 10 मिलियन या इससे ज़्यादा पेड अप कैपिटल होना ज़रूरी है। सेल टैक्स डिपार्टमेंट के साथ रजिस्ट्रेशन उसकी अगर रिक्वायर्ड है तो वो होनी ज़रूरी है। और CNIC डायरेक्टर के CNIC की कॉपी भी अटैच करना ज़रूरी है और एक अंडरटेकिंग देना जो ये कहे कि कंपनी हैज़ नेवर बीन ब्लैक लिस्टेड बाई द गवर्नमेंट और प्रोविंशियल, फेडरल या प्रोविंशियल डिपार्टमेंट या किसी और इदारे से ब्लैक लिस्टेड नहीं है। और लिस्ट ऑफ प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूटेड ड्यूरिंग द लास्ट 3 years, और इसके अलावा कोई और डॉक्यूमेंट अगर बोर्ड कहे तो वो अटैच करना ज़रूरी है।
لائسنسنگ کمیٹی 15 دن کے اندر اندر، جب اپلیکیشن ریسیو کرنے کے 15 دن کے اندر اندر جو ہے وہ ریکمینڈ کرے گی اس کمپنی کو، یا اس کو ریجیکٹ کرے گی، اور اگر ریجیکٹ کرے گی تو اس کی یا ایکسیپٹ کرنے کی جو ریزنز ہیں وہ بھی مینشن کی جائیں گی. اور لائسنسنگ کمیٹی ریکمینڈیڈ کمپنیز جو ہیں ان کو لائسنس ایشو کرے گی، اور وہ ممبر ڈیجیٹل انیشیٹو جو ہے وہ اس کی اپروول دے گا. اور لائسنسنگ کمیٹی اپلیکیشنز کو ایویلیویٹ کرے گی، اپنی ریکمنڈیشنز دے گی، اور ممبر ڈیجیٹل کو یہ پریزنٹ کی جائیں گی فار رینیول آف لائسنس. یعنی اس کی ایک ڈیوریشن ہوگی، جب وہ ایکسپائر ہوگا تو اس کی رینیول کے لیے لائسنسنگ کمیٹی اپنی ریکمنڈیشنز ممبر ڈیجیٹل انیشیٹوز کو دے گا. اس کے علاوہ ممبر ڈیجیٹل انیشیٹوز جو ہے وہ اس کی ذمہ داری ہے سپروائز کرنے کی سسٹم کو، یا جو آپریشن آف سسٹم میں اگر کوئی ایشوز ہیں، کوئی پرابلمس ہیں، تو ان کو ٹیک کیئر کرنے کی ذمہ داری بھی ممبر ڈیجیٹل انیشیٹوز کی ہوگی. اور چونکہ یہ سپروائز کر رہا ہوگا ممبر، تو اگر کمشنر ان لینڈ ریونیو کی کوئی رپورٹ اس کو ملتی ہے، یا ویلڈ کمپلینٹ ملتی ہے کسی ٹیکس پیئر کی طرف سے، تو جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو لائسنسی ہے وہ یہ اسپیسیفائڈ سروسز جو ہے وہ دینے میں کامیاب نہیں ہوا، ٹو دا سیٹسفیکشن آف دا بورڈ، سیٹسفیکٹری سروسز دینے میں کامیاب نہیں ہو سکا، یا جو کنڈیشنز آف لائسنس ہیں، جو اس کی کنڈیشنز ہیں، ان میں سے کسی کنڈیشن کی اس نے خلاف ورزی کی ہے، یا ان رولز کی کسی پروویژن کی اس نے خلاف ورزی کی ہے، تو اس بیسس پہ ممبر انیشیٹو کیا کر سکتے ہیں. اس میں ایک اور بھی ہے کہ کوئی اپلیکیبل لا ہے اس کی بھی وائلیشن اگر کی ہے اس رول کے تحت، تو وہ کینسلیشن کا پروسیس جو ہے وہ اس کے خلاف پہ انیشیٹ کیا جائے گا. کمپلینٹ رپورٹ جب ریسیو ہوگی تو لائسنسنگ کمیٹی نوٹس بھیجے گی لائسنسی کو 15 دن کے اندر اندر، اور اس کو کہا جائے گا کہ اس کو ایکسپلین کیا جائے کہ آپ کے اوپر یہ چارجز ہیں، اور 15 دن کے اندر اندر اس کو جواب دینا ہوگا کہ اس کا لائسنس جو ہے وہ کیوں کینسل نہ کیا جائے. اگر میٹیریل ایویڈنس اگر ملتی ہے اور سفیشینٹ گراؤنڈز لائسنسی کے خلاف موجود ہیں، تو لائسنسنگ کمیٹی سسپینڈ کر سکتی ہے اس کا لائسنس، تاکہ پبلک فائنینسز کو سیف گارڈ کیا جا سکے اور فردر کسی قسم کا کوئی ڈیمیج نہ ہو سکے. تو یہ نوٹیفیکیشن تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، یعنی کہ اب پوائنٹ آف سیل کی انٹیگریشن جو ہے رجسٹرڈ ٹیکس پیئر کے لیے، وہ ایک لائسنسڈ کمپنی کرے گی جو کہ ایف پی آر کی اپرووڈ ہوگی. ایف پی آر لائسنس ایشو کرے گا، اور ایف پی آر جو اپرووڈ کمپنیز ہیں ان کی لسٹ اپنی ویب سائٹ کے اوپر مینٹین کرے گا. تو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بینیفیشیل ہوگی. حاضر ہوتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ.